अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। मैं हूं दुआ जमील। आज के पैनल का हिस्सा होंगे अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब, ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब और मोहम्मद इलियास साहब। बड़े सवाल की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले आज हम बात कर रहे हैं सेनेट इलेक्शन की। तो कल बड़े ऐवान का बड़ा मार्का होने जा रहा है। तैयारियां हतमी मराहल में दाखिल हो चुकी हैं। सुप्रीम कोर्ट की राय के बाद गवर्नमेंट ने इलेक्शन कमीशन को काबिल शनाख्त बैलेट पेपर छपवाने की तजवीज़ दी थी और उसके लिए हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी भी कराई थी। लेकिन आज इलेक्शन कमीशन में अहम इजलास हुआ है जिसमें काबिल शनाख्त बैलेट पेपर छपवाने से मुतल्लिक गवर्नमेंट की तजवीज़ मुस्तरद कर दी गई और यह वाज़ेह किया गया है कि वक्त की कमी के बायस मौजूदा सेनेट इलेक्शन पुराने तरीक़ेकार के तहत खुफिया बैलेट से ही होंगे। ताहम शफाफियत के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम किए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में 3 रुकनी कमेटी बनाने का फैसला किया जो सेनेट इलेक्शन में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर 4 हफ्ते में अपनी सिफारिशात मुरतब करेगी। ताहम वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी साहब ने इलेक्शन कमीशन के फैसले पर हैरानी का इजहार करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मिनोअन अमल करना चाहिए। इसी मुनासबत से ये सवाल अयाज खान साहब मैं आपसे आगाज़ करूँ, चूँकि कल भी हम बात कर रहे थे कि क्या इलेक्शन कमीशन जो सुप्रीम कोर्ट चाहती है कि शफाफ इलेक्शन करवाए वो करवा सकेगा या नहीं। आज अगर एक स्टेप आगे बढ़ते हैं, जिस तरह से अपन कर दिया कि सेनेट इलेक्शन पुराने तरीके से किए जाएंगे, सवाल ये है कि शफाफ सेनेट इंतखाबात आप समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन के लिए बड़ा चैलेंज है? देखिए, ये इलेक्शन जो सेनेट का होता है ये हमेशा से बड़ा चैलेंज होता है। अभी एक कोई मुबैना वीडियो गर्दिश कर रही है यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साहबजादे की कि वो कोई ख़रीदो फ़रोख्त करने के हवाले से। ज़ाहिर है ये इलेक्शन के दिन तो बड़ा मुश्किल है कि वहाँ जो बैठे हों उनसे आप जो पैसे वैसे दे के ख़रीद रहे हों वोट, ये तो पॉसिबल नहीं होता। ये ज़ाहिर है सारा प्रोसेस उससे पहले होता है। और इलेक्शन कमीशन का मेरा ख्याल है फ़ैसला ये बिल्कुल ठीक है। सुप्रीम कोर्ट अगर कोई 10 दिन पहले ये फ़ैसला कर देती या गवर्नमेंट बहुत पहले इस पे अपोजिशन से बात कर लेती तो हालात शायद डिफरेंट होते। लेकिन जब फैसला 2 दिन पहले आएगा इलेक्शन से तो फिर इलेक्शन कमीशन के लिए भी बड़ा मुश्किल है। और फिर राय सुप्रीम कोर्ट की उस पर भी आइनी माहिरीन और जो कानूनी माहिरीन है उनकी मुख्तलिफ राय मैं सुनता रहा हूँ, क्योंकि वो कहते थे ये बाइंडिंग नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने जस्ट राय दी है और जब ये कह दिया कि आर्टिकल 226 के तहत होना है तो वो तो खुफिया बैलेट है, तो उसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। अब उसके बाद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल, वो बैलेट पेपर नए छापने, ज़ाहिर है ये बहुत बड़ी सिरदर्दी हो जाती और मुश्किल हो जाता शायद। तो मेरे ख्याल इलेक्शन कमीशन ने ये फ़ैसला ठीक किया है और ज़रूरी नहीं होता कि जो चीज़ें आपने कोई ठीक करनी है या बेहतर करनी है वो, अब ज़ाहिर है ये आखिरी इलेक्शन तो नहीं है ना, पहला इलेक्शन हो रहा है इस मुल्क में, इसके बाद भी इलेक्शंस होने हैं और अपने वक्त पे सारे इलेक्शंस होने हैं। तो अब मेरा ख्याल है कल ये इलेक्शन हो जाए, उसके बाद जो भी रिज़ल्ट आए, अगर गवर्नमेंट सीरियस है कि वाकई इंतखाबी इस्लाहात और अपोजिशन भी कहीं, चूँकि कल का मामला और है और ये फैक्ट होता है कि जो हुक्मरान पार्टी होती है जब वो कुछ इनिशिएटिव लेती है तो अपोजिशन इसलिए साथ देने में हिचकिचाती है कि अगर हमने साथ दे दिया तो क्रेडिट इनको चला जाएगा। तो वो ज़ाहिर है क्रेडिट तो नहीं देता कोई भी, जो कि हुकूमती वज़रा बार बार कहते हैं कि जी मिसाक़ जमहूरियत में भी इन्होंने ओपन बैलेट की बात की थी, बिल्कुल की थी। वो मिसाक़ जमहूरियत यही था ना कि एक ही हुकूमत होगी और दूसरा अपोजिशन में होगा तो फिर मिलके हम ये चीज़ें ठीक कर लेंगे। जब तीसरा फरीक आ गया तो ज़ाहिर है फिर मिसाक़ जमहूरियत उन दोनों के दरमियान था। आप तो किसी मिसाक के लिए चूंकि तैयार नहीं हुए, तो मेरा ख्याल है अगर गवर्नमेंट सीरियस है तो इलेक्शन के फौरी बाद इन्हें अपोजिशन को दावत दे देनी चाहिए कि आए अब इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की तरफ चलते हैं ताकि नेक्स्ट जो भी इलेक्शन हो उसमें किसी को कुछ कहने का मौका ना मिले। जी आमिर साहब। देखें जी, कल मैंने जो हमारा सेगमेंट था पहला उसमें यह फैसला बता दिया था कि इलेक्शन कमीशन क्या करेगा कि एक हाई पावर्ड कमेटी बनेगी जो आज बन गई, और बता दिया था कि रिजल्ट क्या होगा। देखिए, अगर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला देना था ना, जहां उसने कहा था 226 के तहत इलेक्शन होंगे और खुफिया होंगे, वहां फिर वो ये कहानियां ना होती फ्रेंड बाट ये देख लें और वो देख लें, फिर ऑर्डर आता। जब ऑर्डर नहीं आया तो इलेक्शन कमीशन ने अपनी दानिश्त में जो फैसला करना था वो कर दिया। ऐसे नहीं होता कि ये हुकूमत की डिज़ायर है लिहाजा सारे उसी देख से चावल खाने चले जाएं। क्यों चले जाएं भाई? आपके तो अपने एमपीए भाग रहे हैं बलोचिस्तान में, आपने लंबा डाल के यार मोहम्मद रिंद के साथ पता नहीं किस तरीके से उसके बेटे को बिठवाया है और आपका कैंडिडेट भी नहीं रहा पीटीआई का। यानी चारों सूबों से सेनेटर अगर आने का चांस था, पहले अपना कैंडिडेट विड्रा किया,
دوسرے کو دیا اور دوسرے کے بعد اسے بھی وڈرا کر لیا, اور جو ایک آپ کی پارٹی کا پارلیمانی لیڈر کینڈیڈیٹ لایا اپنے بیٹے کو, اس کو آپ نے زبردستی وڈرا کرا لیا. اوکے, یہ آپ کی جمہوریت ہے کہ آپ دوسری کی پارٹی کو بھی جتوانا چاہتے ہیں, آپ بحث کرنا چاہتے ہیں. اب فواد چودھری صاحب کا حیرانی کا اظہار بنتا ہے, کیونکہ وہ تو یہ شروع دن سے کہہ رہے تھے کہ جو ہم کہہ رہے ہیں وہ ہوتا چلا جا رہا ہے. اب یہ نئی دنیا, نئے فیصلے ہضم ہی نہیں ہو رہے, سمجھ ہی نہیں آ رہے. اب ویڈیو پہ ویڈیو, ویڈیو پہ ویڈیو. بھائی یہ گیم کھیلتے رہیں, یہ جو لائیں گے, جو کریں گے, جو گندے ہیں وہ گندے ثابت ہو جائیں گے, سب کچھ ہوگا. لیکن آپ الیکشن کمیشن کو متون نہیں کر سکتے اس بنیاد پہ کہ جو اس کو آرڈر نہیں ملا اس کو کہا گیا کہ آپ دیکھیں. وہ دیکھ رہے ہیں, انہوں نے کمیٹی بنا دی ہے, وہ آئندہ کے الیکشن کے لیے میکنزم بھی بنائے گی, دیکھیں گے. کیا سپریم کورٹ نے جب 18ویں ترمیم کے بعد ججوں کی اختیارات جو اپائنٹمنٹ کے تھے وہ پارلیمنٹ کے پاس آ گئے, تو افتخار چودھری صاحب نے کورٹ میں بیٹھ کے اس کو مکہ لگا کے کہیں یا جیسے بھی کہیں, وہ 19ویں ترمیم نہیں کرائی تھی یوسف رضا گیلانی اور پی ایم ایل این, ان سب نے کر کے دی تھی کہ ججز کی اپائنٹمنٹ جو ہے وہ صرف چیف جسٹس صاحب کریں گے. کیوں بھائی, جب جج صاحبان یہ جانچنا چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر شفافیت ہو تو ججوں کی اپائنٹمنٹ کے اندر شفافیت پہ کیوں سوال ہے کسی کو بھی؟ اس کو بھی لے آئیں پارلیمنٹ میں, اس میں بھی لائیں کہ جب وکیل تھا اس نے اپنے کلائنٹ کے ساتھ کسی نے بددیانتی نے تو نہیں کی تھی, اور جو لوئر جوڈیشری میں تھا وہ ہائر جوڈیشری میں آ رہا ہے, اس کے اوپر بھی سوال لیں لوگوں سے. صرف وکیل اور جج مل کے کیوں فیصلہ کر رہے ہیں؟ نہیں ہونا چاہیے. جس طرح ہم پارلیمنٹ کو شفاف چاہتے ہیں اسی طرح ہم احتساب کرنا چاہتے ہیں عدلیہ کے معاملے کا بھی, کہ یہاں پہ بھی عام آدمی کو رائے دیں کہ اس نے جب وکیل کیا تھا وہ کتنے ہاتھوں میں کیا تھا اس کا وکیل. وہ بیچارہ جب گیا وہاں پہ تو کورٹ میں وکیل دوسری طرف کے دلائل دے رہا تھا اور اس کو پوچھنے والا ہی کوئی نہیں. یہ بار کونسل پوچھتی ہیں کسی کو؟ صرف کہنے کی باتیں ہوتی ہیں کہ فیصلہ کچھ, سنایا کچھ, زبانی کچھ. تو اب ہونا یہ چاہیے اصلاحات کے اس عمل کو لے کے چلیں تو پارلیمنٹ پہ بھی لاگو کریں, اس کو آپ پاکستان کے ہر ادارے پہ لاگو کریں, عدلیہ پہ بھی کریں. کیوں کوئی مبرہ ہوتا ہے؟ اور اگر یہ اختیار کسی کو نہیں ہے کہ وہ اپنی گاڑی پہ نمبر پلیٹ لگائے تو وہ سپریم کورٹ کے جج کو بھی نشان نہیں لگانا چاہیے, وہ وزیر اعظم پاکستان کو بھی نہیں لگانا چاہیے. یہ میری بڑی نپی تلی رائے ہے. خالد انور جب وہاں نواز شریف کے 1997 میں وکیل لا منسٹر تھے, میں نے تب بھی ان سے پوچھا تھا, وہ ہمیشہ خاموش ہو جاتے تھے. اسپیکر کیوں لکھتا ہے اپنی سرکاری گاڑی پہ پارلیمنٹ کا نشان؟ اس کو کس نے اختیار دیا ہے؟ پاکستان کا کوئی لا یہ نشان لگانے کا اختیار نہیں دیتا. ہر بندہ جب جس منصب پہ جاتا ہے وہ کہتا ہے صرف میری چودراہٹ ہو, باقی سب مجھے سنیں. کیوں سنیں بھائی؟ میں بھی وہی ووٹر ہوں, وہی عام آدمی ہے کہ بھائی کیسے آپ کر سکتے ہیں جو کام آپ کو اختیار میں نہیں, آپ پارلیمنٹ کا نشان کیوں لگاتے ہیں؟ کون سے آپ کی جو اتھارٹی ہے نا اسپیکر کی, چیئرمین سینٹ کی, وہ باؤنڈری آف دی پارلیمنٹ کے اندر ہے کہ آپ وہاں پہ جو مرضی نشان لگائیں. جب آپ روڈ پہ آ رہے ہیں تو آپ کو ہر عام آدمی کی طرح آنا چاہیے گا. جس طرح ہم کہتے ہیں کہ کوئی جرنلسٹ پریس کا نشان, اپنے ادارے کا نشان گاڑی پہ, موٹر سائیکل پہ نہیں لگا سکتا, یہ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ کوئی ایڈوکیٹ کیسے لگا سکتا ہے؟ جب ہو رہی ہے یہ بات کہ اصلاحات ہونی ہے تو پاکستان کے ہر شعبے کی اصلاحات پہ بات ہونی چاہیے, اور جامع اصلاحات کا پیکج چاہے وہ آپ نیشنل ڈائیلاگ میں لائیں یا پارلیمنٹ کے اندر بحث سے لائیں, لانا پڑے گا, کیونکہ اس کے علاوہ ہمارے پاس حل کوئی نہیں رہا ہے. ہم بالکل پستی کی انتہا, نیچے بالکل بالکل عمیق گہرائیوں میں چلے گئے. جی فیصل حسین صاحب. دیکھیں ہوا تو وہی کہ جو اپوزیشن چاہ رہی تھی, حکومت اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود جو ہے وہ اس طرح کا الیکشن کرانے میں جو ہے وہ ناکام رہی. جو اس کی خواہش تھی, اس خواہش کے پیچھے کیا کہانیاں تھیں, کیا معاملات تھے, اس کو چلیں بحث نہیں کرتے. لیکن اس موقع پر جو ہے وہ حکومت کی جو ہے وہ برحال جو ہے وہ شکست ہوئی ہے. انتخابی طریقہ کار تھا, لیکن اس میں دیکھنا یہ بھی ایک اہم بات ہے کہ صدر پاکستان کا دفتر جو ہوتا ہے وہ پاکستان کا سب سے جو ہے اگر ہم یہ کہیں معتبر آفس ہے, وہ جو ہے کس حد تک جو ہے وہ وزیر اعظم کے آگے جو ہے تابعدار ہے, کتنا جو ہے وہ غلام بنا ہوا ہے, اس کو بھی دیکھنا چاہیے. جو سپریم کورٹ کے کل کے جو ریمارکس ہیں اس سے صدر پاکستان کے دفتر کو جو ہے اس پہ بھی جو ہے نا کافی جو ہے وہ حرف آیا ہے. اب وہ اس کو یہ ایکٹ جو ہے جاری کرنا چاہیے تھا, آرڈیننس جاری کرنا چاہیے تھا, نہیں کرنا چاہیے تھا, کرنے سے پہلے جو ہے وہ کون سے قانون دان تھے جن سے یہ حکومت نے بھی اور صدر پاکستان نے بھی جو ہے مشورہ کیا. پاکستان کے جو موجودہ جو وزیر قانون ہے وہ تو اپنی نوعیت کے انوکھے ہی وزیر قانون ہے. جب حکومت کا کیس لڑنا ہوتا ہے وہ ریزائن کرتے ہیں, کیس لڑنے چلے جاتے ہیں, کیس لڑ کے فارغ ہوتے ہیں اور وہ جو ہے دوبارہ سے جو ہے وہ وزیر قانون بن جاتے ہیں. حکومت نے جو قانونی معاملات میں ان کی مشاورت کی ہے, جو اب تک کی 2.5 سال کی جو تاریخ ہے وہ ہمیں یہی بتاتی ہے حکومت کو جو ہے وہ رسوائی کے علاوہ جو ہے وہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوا. تو حکومت کو چاہیے کم سے کم سطح پہ جو ہے وہ اپنا جو قانونی مشیر ہے
وہ تبدیل کر کے کسی سمجھدار آدمی کو رکھ لے، کم سے کم اس حد تک جو ہے حکومت کی رسوائی کا جو ہے وہ سامان پیدا نہیں کرے جتنے موجودہ جو ہے وزیر قانون جو ہے وہ حکومت کے لیے رسوائی کا جو ہے وہ سامان ہر مرحلے پہ جو ہے وہ پیدا کر دیتے ہیں۔ لیکن یہ جو کچھ ہو رہا ہے، جس طرح کی ویڈیو سامنے آ رہی ہیں، جس طرح آج سندھ اسمبلی میں جو مار دھاڑ ہوئی ہے، یہ کیا ہو کیا رہا ہے؟ آپ کو سوچیں، صحیح نہ مذاق ہو رہا ہے اس ملک کے اندر، کوئی تفریح ہو رہی ہے، شگل ہو، کون لوگ لڑ رہے ہیں اور کس لیے لڑ رہے ہیں، کس کے لیے لڑ رہے ہیں؟ مطلب کسی کوئی ایسی مثالیں ہوں گی جو ہم یہ 2-4 دن سے منظر دیکھ رہے ہیں۔ وہ جو چھانگا مانگا تھا، کراچی کا ایک 5 اسٹار ہوٹل جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ چھانگا مانگا کا جو ہے وہ منظر پیش کر رہا ہے۔ ایک پارٹی نے اپنے 20 کے 20 ایم پی اے کو جو ہے وہ اس خوف سے جو ہے یلغمال بنا کے رکھا ہوا ہے کہ اس کو کوئی خرید نہ لے، ان کو فون سننے کی آزادی نہیں ہے، ان کو فون کرنے کی جو ہے آزادی نہیں ہے۔ یہ ہو کیا رہا ہے اس ملک کے اندر اور کون لوگ کر رہے ہیں؟ یہ بہت بڑے سوالات ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو جن کے ہاتھ میں ہم 22 کروڑ لوگوں کے مستقبل ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں ہماری آنے والی نسلوں کے جو ہے مستقبل ہے۔ کن لوگوں کے ہاتھ میں ہماری آنے والوں کا مستقبل ہے؟ اس کے ذمہ دار ہم اور آپ خود لوگ ہیں۔ اگر یہ ان لوگوں سے ہم نے اپنی جان نہیں چھڑائی تو یہ آنے والی نسلوں کو بھی کھا جائیں گے، یہ کسی کو نہیں بخشیں گے۔ یہ بڑے بے رحم اور شفاق لوگ ہیں، یہ اپنی ذات سے آگے نہیں سوچتے۔ اس وقت یہ 4-5 دن میں اس ملک کے اندر جو کچھ ہوا ہے، یہ اگر یہ زندہ قوم ہے، اس قوم میں کوئی شعور نام کی چیز باقی ہے تو اس کو قوم کو اپنی آنکھیں کھول لینی چاہیے کہ جن لوگوں کے ہاتھ میں اس قوم کا مستقبل ہے وہ بہت بے رحم اور شفاق لوگ ہیں۔ وہ نسلوں کی نسلیں کھا جائیں گی لیکن ان کی زندگیوں پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جی بریگیڈیئر صاحب، یہ شفاف سینٹ انتخابات کرانا الیکشن کمیشن کے لیے کتنا بڑا چیلنج ہے؟ دیکھیں، دعا بات یہ ہے کہ مجھے بہت ہی افسوس ہے۔ نمبر 2، بالکل میں فیصل سے ایک بات سے متفق ہوں کہ پوری قوم کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ ہم کیا ایسے لوگوں کو چنتے ہیں، کیا یہ ملک سے صحیح سمت میں جا رہا ہے، کیا ہمیں کوئی نئی سوچ کرنی چاہیے، ہمیں اسٹیٹ آف انرشیا سے نکلنا چاہیے، ہمیں کوئی ایسے اقدامات کرنے چاہیے جس سے کم از کم قوم اپنے ریپرزینٹیٹیو اچھے لوگوں کو چنے اور جو مستقبل کے وہ معمار ہوں اور آگے میں لے کے چلیں۔ رہا یہ بات الیکشن کا، تو مجھے نہایت ہی افسوس ہوا آج کے جس طریقے سے الیکشن کمیشن نے لیتھارجک ایٹیٹیوڈ رکھا ہے۔ دا ڈے ہیئرنگ سٹارٹ ہوئی ٹل ٹوڈے جو انہوں نے ڈسیزن اناؤنس کیا ہے، ہر لمحہ پر انہوں نے پورا صاف انکار کیا جی ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ آرٹیکل 226 اینڈ دیٹس آل۔ You need to find some way out۔ آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بڑا کلیئر کہا کہ یوز ٹیکنالوجی، ensure fair and transparent elections and no corruption۔ What they have done in orders پہ سپریم کورٹ کی جو ریمارکس ہوتے ہیں they are almost orders۔ What election commission has done، یہ جو بیوروکریٹس ہیں نا they are all against government and he's one of them۔ Let me tell you very frankly، بہت ہی افسوس کی بات ہے جس طریقے سے آج انہوں نے ڈیسیژن دیا ہے۔ آپ نے کوئی ایک طریقہ اختیار کر لیتے جس میں کم از کم آپ لگتا ہے کہ ایوری باڈی آفٹر گورنمنٹ، ایوری باڈی وانٹ فیڈرل گورنمنٹ چلی جائے اور یہ 11-12 کرپٹ لوگوں کو ٹولہ دوبارہ کے بیٹھ جائے اور ملک کو اسی طریقے سے لوٹنا شروع کر دے۔ وی اور پیپل آف پاکستان ہیو ٹو تھنک اوور اٹ، وی ہیو ٹو اسٹینڈ یونائٹیڈ اور آئندہ کے لیے ایک لائحہ عمل بنائے۔ کیا حرج تھا کہ اگر ایک کاؤنٹر فال پہ وہ نمبر لگاتے اور کوئی ایسا طریقہ نکال لیتے، کم از کم ڈر تو ہوتا۔ آپ جب چور کے آپ کہتے ہیں کہ چلو میک دا جاب آف اے تھیف ڈیفیکلٹ، یہ تو آپ کر دیں کم از کم، ریسٹ لیٹ ایوری تھنگ بٹ ہیپن۔ لیکن کہیں نہ کہیں تو الیکشن کمیشن پاکستان شو کرے کہ وہ ٹرانسپیرنسی کے لیے ایفرٹ کر رہا ہے۔ یہ تو مجھے ایسے لگا جیسے انہوں نے سوچا ہوا تھا کہ یہی کرنا ہے اور یہی ہم نے کرنا ہے۔ چاہے ڈسکا کا الیکشن دیکھ لیں، پی ایم ایل این کہہ رہی ہے 23 ووٹ میں دھاندلی ہوئی ہے، گورنمنٹ نے کہا کہ 23 میں الیکشن کرا لو، آپ نے پورے ڈسکا الیکشن کرا لیا۔ سو دس از ویری کلیئر واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن اینڈ نیکسٹ فیو ڈیز آئی وڈ سے دس منتھ آف مارچ از ویری کروشل فار دا پیپل آف پاکستان۔ جی الیاس صاحب۔ دیکھیں جی، جو صورتحال ہے سب کے سامنے، عوام کے لیے بڑا لمحہ فکری ہے۔ عوام دیکھ رہے ہیں کہ ان کے منتخب نمائندے جو وہ کیا کر رہے ہیں۔ یہ تمام جو صورتحال کچھ دنوں سے میدان لگا ہوا تھا، اب دیکھ لیں الیکشن کے لیے تمام پارٹیاں اتنی ہیں، اپوزیشن کی تمام جو رہنما اسلام آباد میں چلے گئے، وہ الیکشن کو یہ کہتے ہیں کہ اپنی انا کا مسئلہ بنایا ہوا۔ ادھر جیسے گورنمنٹ نے اپنے بنایا ہوا تھا کہ جی اوپن بیلٹنگ جو ہوگی اس میں بتایا جائے گا کہ یہ سیکرٹ بیلٹنگ نہ کی جائے، کیونکہ ان کو فکر تھا کہ ان کے اپنے ممبران ٹوٹ نہ جائیں۔ یہی گورنمنٹ کو چاہیے تھا، پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو، کہ اپنے جو ووٹر، اپنے جو منتخب نمائندے ان کو جو انہوں نے خود ٹکٹیں دی ہیں،
इनको भरोसा होना चाहिए था कि ऐसा नहीं इस तरह, बल्कि जो शोर ववेला मचाया उसकी वजह से एक मैदान जमा और उसकी वजह से ये इतनी हाइप क्रिएट हुई है इस मुल्क में कि ये तमाम सब पता चल रहा है कि सब लोग कह रहे हैं कि धांधली हो रही है, उनके अपने मेंबरान जो चीख रहे हैं। अब होना वही है जो इलेक्शन कमीशन ने जो कह दिया, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, तो उन्होंने कहा कि हमारी सलाहियत ही नहीं, बस वो जिस तरह सीक्रेट बैलेटिंग के तहत होगी। अब देखें उसमें क्या होता है, जो भी है हर अपोजिशन की जानिब से देखें, आज शहबाज शरीफ भी और ख्वाजा आसिफ भी इधर से चले गए, इलेक्शन के लिए इतने कीन है कि उनको यकीन आ रहा है कि जी वो कुछ ना कुछ कर देंगे। इस तरह ही आसिफ जरदारी साहब भी कल चले गए। अब इसके लिए इलेक्शन के लिए देखें आप, जो तमाम जो मैदान लग रहा है, आवाम भी देख रही है तमाम जो सूरत हाल कि क्या होने वाला है इस मुल्क में। जो उनके मुंतखब नुमाइंदे हैं उनके लिए इतना फ़िक्र नहीं, उनको सिर्फ यही है कि जी टिकट इतने की बिक गई, इतने का ये हो गया। अब ये जो होना था, जो कल इलेक्शन कमीशन की अब जिम्मेदारी है कि वो इसको साफ व शफाफ बनाए तरीक़ाकार, जो उनकी टेक्नोलॉजी इनके पास है नहीं है। देख लें हर साल कहते हैं कि जी कोई रिफॉर्म्स वगैरह लाएंगे, लेकिन इस बारे में कुछ नहीं होता। इससे वक्ती तौर पर बातें हो रही हैं, उसके बाद देखिएगा ये फिर खामोश हो जाएंगे, फिर इलेक्शन के करीब उठेंगे और उठेगी ये कमेटी, हाई पावर्ड कमेटी, 4-5-6 दिन इजलास होगा इसका मतलब, फिर उसके बाद लंबा प्रोसेस चलता जाएगा। उसके बाद हर देख लें, हर चीज़ बात का देख लें, ये जो इसे कह रहे थे कि फॉरेन फंडिंग का जो मामला था वो भी देखें किस तरह बैठ गया। अब ये हर तरीके से ये चल रहा है, ये प्रोसेस है, इसमें अगर से सीख रहे हैं, लेकिन ना इसमें ये सिस्टम साफ व शफाफ करना चाहिए था इनको एक दफ़ा, ताकि ये जो लोग इतने कर रहे हैं इनकी किसी की ना चले। और इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि ये ट्रांसपेरेंसी इधर लेके आए, ताकि ये धांधली वगैरह, ये जो इस तरह हॉर्स ट्रेडिंग वगैरह ये मुल्क में ख़त्म होना चाहिए। हर दफ़ा हम सुनते आ रहे हैं। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, और उसके लिए जैसे आन साहब ने भी कहा कि अब मिलकर बैठना चाहिए इस सिलेक्शन के बाद, और जो भी रिफॉर्म्स करना चाहते हैं इस हवाले से वो करनी चाहिए, ताकि आप अपने सिस्टम को मज़ीद बेहतर बना सकें। और जो शफाफियत की बात करते हैं, वाकई फिर शफाफियत होनी चाहिए तमाम तर इंतखाबी प्रोसेस में, चाहे वो जनरल इलेक्शन हो, सेनेट इलेक्शन हो या लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन हो। सवाल हमारा यही था कि शफाफ सेनेट इंतखाबात इलेक्शन कमीशन के लिए कितना बड़ा चैलेंज है। राय आप जान चुके हैं एक्सपर्ट्स की। अभी हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। सेनेट इलेक्शन चूँकि कल है, इसी मुतालिक हमारा दूसरा सवाल भी है कि इस्लामाबाद में किसका पलड़ा भारी रहेगा। राय लेंगे ब्रेक के बाद। नाज़रीन, सेनेट इलेक्शन के इंतखाबी मुहिम का वक्त खत्म हो चुका है। कल 3 मार्च को कौमी और सूबाई असम्बलियों में पोलिंग होगी। पंजाब में सेनेट की 11 नशिस्तों पर उम्मीदवार बिला मुकाबला जीत चुके हैं। अब सेनेट की 37 नशिस्तों पर इलेक्शन होना है, जिनमें से सिंध की 11 हैं, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में 12-12, जबकि इस्लामाबाद की 2 सीटों पर उम्मीदवारों में जोड़ पड़ेगा। सूबों में पंजाब तर्ज की सेटलमेंट की कोशिश की जा रही है। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं कि इस हवाले से जल्द खुशखबरी आएगी, लेकिन अभी तक ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा। और इस वक्त शहर इक़्तिदार में सियासी माज गर्म है। यूसुफ रज़ा गिलानी और अब्दुल हफीज़ शेख के दरमियान कड़ा मुकाबला होने जा रहा है और जोड़ तोड़ का सिलसिला भी अरूज पर है। इसी मुनासबत से ये दूसरा सवाल, आमिर इलियास राना साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। सेनेट इलेक्शन की हम बात कर रहे हैं, इस्लामाबाद की अगर स्पेसिफिकली बात करें तो किसका पलड़ा भारी रहेगा? जाहिर है कि हुकूमत का ही पलड़ा होता है, बाकी तो बेपैंदे लोटे हैं, सबको लोटा करार दिया जा चुका हुआ है। हुकूमत जिससे चाहे वोट मांगे और हिज़्ब इख्तिलाफ किसी से वोट ना मांगे। ये आइन और कानून में इसके ऊपर कोई कदगन नहीं है कि कौन सी पार्टी का बंदा कहाँ वोट दे दे, सिवाय बजट के और प्राइम मिनिस्टर के, यानी चीफ मिनिस्टर के और पीएम के, उसमें बिल्कुल पार्टी की वोट की पाबंदी है, बाकी कहीं पे नहीं है। ये आइन कानून बनाने वालों की मंशा थी कि ज़मीर के वोट दे दें, और अब भी ज़मीर वाले होंगे, बेज़मीर होंगे, सवाल हो रहे हैं, जवाब हो रहे हैं। शहर इक़्तिदार में यही गेम है कि कम से कम यूसुफ रज़ा गिलानी की वजह से आज पीटीआई के MNAs, चाहे वो ख़वातीन हैं या मर्द हैं, उनकी सुनी गई, उनकी मुलाकातें हो रही हैं, वादे वईद हो रहे हैं। वैसे मैं ब्रिगेडियर साहब के साथ हूँ कि जून तक तो देखना ही पड़ेगा। सही जी ब्रिगेडियर साहब, जून तक देखना पड़ेगा। मैं तो ये कहूँगा कि पीटीआई ने ये इलेक्शन को बहुत डिफिकल्ट खुद बनाया। अब्दुल हफीज़ जो हफीज़ शेख थे, इनको मेरे ख्याल में कैंडिडेट गलत चुना, क्योंकि जाहिर है कि पार्टी के अंदर इनकी भी इतनी एफिलिएशन नहीं थी। आप उनको एडवाइजर बनाए हुए रहने देते, और कोई डाई हार्ड को जो है अच्छा कैंडिडेट को सिलेक्ट करते सेनेट के इलेक्शन के लिए, इस्लामाबाद की सीट के लिए, जो यूसुफ गिलानी साहब को अच्छे के लिए टफ टाइम दे सकता। बट आई स्टिल फील के 50-50 चांसेस हैं। बट माई वोट, जो मेरी अपनी गट फीलिंग है वो कि शायद यूसुफ गिलानी साहब जीत जाए। अच्छा जी, फैसल हुसैन साहब।
देखिए इस्लाम आबाद का तो इन्होंने जवाब दे दिया। आज सिंध असेंबली में जो हुआ एक लतीफा था ना कि हाथी चीख चीख के बोलता है सही कि है पुलिस फैसल वाले साहब, इतना यूसुफ मारते रज़ा हैं कि गिलानी नहीं साहब की बात हो रही है।